अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। ये जी मैं यहाँ इफ्तिखार, हाफिज इफ्तिखार। हाफिज इफ्तिखार साहब कहाँ से बोल रहे हैं? जी मैं तो जिला सहारनपुर, कस्बा देवबंद। अच्छा, जिला सहारनपुर। अच्छा, फरमाओ साहब, देवबंद से बोल रहे हैं? जी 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 जी, मैं आपकी मुनाजरे सुनता रहता हूँ। अच्छा। जी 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 जी, अरे मुझे वाह, बहुत पसंद आते हैं आपके मुनाजरे। अल्लाह बहुत अच्छी बात अपना करते हैं आप, माशाल्लाह। जरूरी है। इत्तेहाद और इत्तिफाक की बातें करते हैं। हम यहाँ टेलर का काम करते हैं। टेलर हैं आप? जी, खास दुकान पे बैठे। देवबंद, खास जी देवबंद में? जी, खास देवबंद में, दारुल के पास ही है बिल्कुल दुकान। क्या नाम है आपका? मेरा नाम तो हाफिज इफ्तिखार है। इफ्तिखार, मुफ्ती इफ्तिखारुल हसन साहब के नाम पे है। जी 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 सूफी इफ्तिखारुल हसन साहब कांदेलवी। जी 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 माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ, लोगों के अंदर जहर भर रखा है बहुत ज्यादा। जी जी जी, ये तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा, वहाँ पर एक अमरोहा में है, उनका भी मुनाजरा सुन रहा था। उनका नाम है कारी क्या नाम है, हसन। अरे वो वो तो तो बहुत थोड़ा, गालियाँ देते हैं। किसको? साहबा को भी गालियाँ देते हैं वो अरे तो। वो तो क्या मालूम क्या करके देते हैं वो तो। हाँ, हजरत अमीर मुआविया को भी बहुत गालियाँ दे रहे हैं वो आजकल। अल्लाह बस करम फरमा, बस अल्लाह जी हिफाजत फरमाए। अभी अभी ये सिलसिला उठ गया ज्यादा ही। जी जी जी, क्या मुनाजरा भी हुआ था अभी बेंगलोर में। है? बेंगलोर में मुनाजरा हुआ है अभी दोनों में। 4-5 साल पहले ये सब बातें उठी हैं। जी जी जी, अच्छा अरे भाई, अच्छा। जिसने नहीं माना हजरत अमीर माविया को, न माने, उसकी मर्जी। जी जी जी, और बिल्कुल। जबरदस्ती मनवाना भी ठीक नहीं है। जब कुछ रिवायतें ऐसी मिलती हैं तो ये लोग क्या है, जबरदस्ती मनवाते हैं दावत इस्लामी वाले। जी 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 तो ये लोग छेड़ते हैं जबरदस्ती। अरे भाई, जी क्यों जी जबरदस्ती मनवा रहा हो? जी जी, बिल्कुल सही सही। अगर कुछ रिवायतें ऐसी मिल रही हैं तो उनको उनके हाल पे छोड़ दो बस। है? जी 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 जी। क्या ख्याल है? देवबंद के अंदर ही है अंदर, हैं? देवबंद के अंदर, सहारनपुर में, मेरठ में, जहाँ भी मैंने नमाज पढ़ी, आज तक कोई इस तरह की बात नहीं सुनता कभी मैं देवबंदी बरेलवी की। कभी नहीं होते ना देवबंदी बरेलवी हो? हैं? इधर नहीं होता कभी भी, हमने सुना ही नहीं कभी। इस्लाह की बात होती है जब भी होती है, अच्छा, कुरान हदीस की देवबंद बात में होती कुछ है। नोट करा दो, पैगाम में डलवा दूंगा चैनल पे। तफसीर जी, कितनी जगह होती है देवबंद में? देवबंद में तकरीर, तफसीर, कुरान की तफसीर देवबंद के अंदर तो तफसीर यहाँ पर बहुत सारी मस्जिदों में होती है। कम बेश, ताकि मैं चैनल पे यहाँ पर डलवाऊंगा ना। देवबंद में 115 मस्जिदें हैं। देवबंद में 115 में कितनी में तफसीर होती है? 15 या 20 में 15-20 में होती है, तफसीर? क्योंकि यहाँ तबलीगी जमात का भी काम बहुत है असल में। तबलीग जमात का। जी जी जी, इस वो वजह से पहले तो वो पाबंदी लगा दी थी ना अरशद मदनी साहब ने, मौलवी जी साहब जी, कांदेली की वो जमात तो पर। दारुल के अंदर लगा दी है। जो दारुल में ये काम नहीं होता अब। दालू में पहले होता था, है ना? ये पहले होता था, दारुल से बच्चे की जमातें जाती थी, 24 घंटे की भी जाती थी। बहुत खतरनाक खतरनाक गलतियां करता था वो तो। हाँ, जी जी, 2 क्या ग्रुप मालूम हो क्या गए थे। है? जी जी जी, वो आपस में बच्चे लड़ पड़े थे ना। वो एक हाँ, इधर चला गया था, एक इधर चला गया था, तो आपस में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया था। चलो खैर, कोई बात नहीं। जी तो जी जी, आप 15-20 मस्जिदों में तफसीर होती है कुरान की। जी जी जी। अच्छा, और ये क्या कहते हैं, सहारनपुर में लगभग कम से 50 मस्जिदों में होती होगी तफसीर। नहीं, सहारनपुर में असल में हमारा जाना तो होता नहीं। वो अच्छा, होता सहारनपुर नहीं। हालांकि यहाँ से 30 किलोमीटर दूर है। अच्छा, देवबंद में मदरसे कितने हैं? लगभग 10। तकरीबन यहाँ पर 50-60 मदरसे होंगे। खास देवबंद में? जी जी, बहुत मदरसे हैं यहाँ पर तो, बहुत बड़े और बड़े मदरसे तो 2-3-4 हैं। एक तो दारुल एक तो बगदारुल। एक तो मदरसा इमाम अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के नाम से है। जी जी जी, वो महद अनवर, महाद अनवर, उसमें कितने बच्चे हैं? उसमें होंगे तकरीबन 400-500 बच्चे। यानी सब में बच्चे हैं बाहर के? हैं? जी जी, बाहर के ही हैं, शहर और के तो कम ही हैं। वक्फों में शायद, वक्फों में 2500 होंगे लगभग। नहीं, ये वहाँ पर हाँ 2000 के करीब तो है ही। वक्फों में, है ना? जी, और दारुल में कम से कम 5000 है। और 5000 और 2000, जी, बताओ आप, 7000 बच्चे ये पढ़ रहे हैं। दौरे हदीस के अंदर, दौरे हदीस में तकरीबन 1800 बच्चे थे दो जो फारिग हदीस हुए। में? जी, और इसका मतलब बहुत आप बड़ी कभी देवबंद तशरीफ लाए? बहुत पहले आया था मैं, जब हजरत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ था उसके बाद ही मैं आया था। अच्छा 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 अच्छा, यहाँ पर सब पयाम ताम सब कुछ होता है जो बाहर के मेहमान होते हैं इंशाल्लाह मैं दारुल के आऊंगा, अंदर। अल्लाह ने चाहा तो। जी जी, आपकी और बातें सुन के बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है। अच्छा, जी जी, आपकी जो मैंने वो चैनल है आपका, मैंने इमाम उसे जी जी जी, वो इसे सब्सक्राइब कर रखा। हजरत इमाम अली रजा। जी जी, मैंने उसे सब्सक्राइब कर रखा है, मैं आपके बयान सुनता रहता हूँ। मैंने बताया कि देवबंद वाले भी कहते हैं इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम। जी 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 जी, कहते हैं कि नहीं साहब, देवबंद वाले इमाम बिल्कुल हुसैन को? कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ तो ये बातें होती ही नहीं। हैं? देवबंदी बरेलवी देवबंदी कुछ भी हमें बता ही नहीं था आज तक के एक किसी से बार भी होती है। एक बार आप भी कह दो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम।
अरे ये क्या दिक्कत है बरेलवी, इसमें कहने में? अरे बरेलवी नहीं कहता साहब, बहुत कट्टर होता है, कहता नहीं कहेंगे इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम। गलत बात है। अब बताओ, आप देवबंद से होके कह रहे हो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये कम बखल नहीं कहते। क्या दिक्कत है? कुछ भी नहीं है। ये कहते हैं कि नहीं कह सकते, उनको नहीं कह सकते। जी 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 और आला हजरत को रज़ियल्लाहु अन्हु कह सकते हैं, इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कह सकते। जी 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 अजहरी मियाँ को रज़ियल्लाहु अन्हु कह सकते हैं, रेहान रजा को रज़ियल्लाहु अन्हु कह सकते हैं, रेहान रजा खान साहब को। जी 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 और आला हजरत पे लाखों सलाम भेज सकते हैं, आला हजरत पे लाखों सलाम डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा, लेकिन इमाम हुसैन को एक सलाम नहीं भेज सकते ये लोग। बताइए आप। हजरत अजमेर में कोई लड़ाई हो गई थी क्या? मैं देख रहा था वीडियो पहले बहुत मारा था नजवी लोगों को वहाँ पर। अच्छा, मुजावरों ने वहाँ पर ये आला हजरत का झंडा गाड़ने गए थे, आला हजरत का और अजहरी मियाँ का, तो वो गिरा के मारा था वहाँ के मुजावरों ने, शायद गिरा के। जी वो वीडियो देख रहा था मैंने कहा वो हाँ, गिरा के पटक के, जैसे भी हो पटक के गिरा के मारा था। जी अच्छा, उन्होंने अच्छा खिदमत की इन लोगों की। जी बताओ, हजरत ख्वाजा गरीनाज के मजार पे जाके ये बदतमीजी करते हैं। बताइए आप। जी कहते क्या है कि वो आला हजरत ने ही बचाया है दीन को, नहीं तो खत्म हो जाता मामला। अच्छा, एक बात और सुनी आपसे मैंने कि वो कहते हैं मक्का और मदीना के लोग काफिर हैं। ये भी मुझे बहुत सुन के बहुत ताज्जुब हुआ, मुझे तो हैरत हुई, बहुत ज्यादा हैरत हुई। मैंने पहली बार ये चीज सुनी। कैसी? कि इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ना हराम है, नाजायज है। नाजायज ही नहीं बल्कि काफिर हो जाता है इनके नजदीक। बताइए, काफिर हो जाता है। अस्तगफिरुल्लाह, कितने बड़े मरदूद किस्म के लोग हैं साहब। जी और ये भी है कि जो सहाबा किराम की वहाँ औलादे हैं ना, जी आपको तो मालूम है कि जब सिद्दीक इंडिया में है, फारूक इंडिया में, तो क्या मक्का शरीफ मदीना शरीफ में नहीं होंगे? जी, हर जगह सैयद हैं। जब इंडिया में सैयद हैं तो वहाँ पर भी सैयद हैं। हर वहाँ जगह से सैयद को मानते तो नहीं। ओरिजिनल सैयद है साहब। बिल्कुल वहाँ के सैयद को मानते नहीं, यहाँ के सैयद को मानते हैं। बताओ, वहाँ के लोगों को गालियाँ देते हैं। वहाँ के सैयदों को तो मुसलमान ही नहीं मान रहे। जी वो मान रहे हैं ना, वहाबी हैं, सबको वहाबी मानते हैं ना। बताओ, लेकिन वहाब तो अल्लाह का नाम है। वहाब तो अल्लाह का नाम है, लेकिन ये वहाब को दूसरे मायनों में लेते हैं, बहुत गलत तरीके से अपनाते हैं साहब ये तरीका। कुरान में इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू वहाब है। जी बिल्कुल कुरान में है ना, इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू वहाब। तो ये वहाबी बहुत गलत ढंग से, गलत मायनों में लेकर के कहते हैं। जी यहाँ तक कि वो जो अरब में सैयद हैं उनको भी ये लोग वहाबी कहेंगे, वहाबी यानी मुसलमान नहीं मानेंगे, उनको मुसलमान नहीं मानेंगे। और इतने ज्यादा परहेजगार लोग होते हैं वो, बस उन्हें देख करके अल्लाह याद आ जाता है। अच्छा, ये मसौली के बिलग्राम के लोगों को सैयद मानेंगे? मसौली, बिलग्राम और ये इधर के वहाँ के लोग जो असली सैयद हैं, अरे भाई वहाँ के लोगों का मुकाबला थोड़ी कर सकते हैं इंडिया के सैयद। जी बिल्कुल फजीलत के हिसाब से कि एक तो मदीना शरीफ के सैयद, दूसरे असली सैयद। और ये सब वो मसले के आदत का नारा नहीं लगाते ना, वो मसले के थानवी साहब का नारा लगाते, वो तो प्योर इस्लाम को मानते हैं। अच्छा, अगर यहाँ का सैयद हो हजरत, वहाँ पर शादी करना चाहे अरब के अंदर, तो शादी नहीं करते वो अजमियों में नहीं करते शादी। अरब नहीं करेंगे, अरब नहीं करते हैं शादी। क्यों नहीं करते? अब वो अरब नहीं करते। अगर यहाँ का सैयद वहाँ जाकर सैयद लड़की से शादी करे तो नहीं करेंगे? वो नहीं करते। वो बता रहा था मेरे से कि अरब ही शादी करते हैं आपस में। नारे तकबीर, अल्लाह, इसका मतलब ये कि बहुत जबरदस्त सैयद है साहब। जी वो अजमियों में नहीं करते वो। नहीं, वो इसलिए और नहीं करते कि वहाँ हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जाहिर होंगे। जी हेलो, वहीं तो पैदा होंगे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम। जी वहीं पैदा होंगे जी। नहीं, यही वजह होगी, कुछ ना कुछ वजह होगी। मक्का और मदीना के अंदर तो दज्जाल भी नहीं जा सकता। अरे लेकिन ये बरेलियों के नजदीक तो जा सकता है, इनके नजदीक तो जा सकता है। तो कहते हैं ना, मुसलमान ही नहीं है, इमाम मुसलमान नहीं है, नमाज पढ़ने वाले मुसलमान नहीं है, अजान देने वाले मुसलमान नहीं है, वहाँ पर झाड़ू देने वाले भी मुसलमान नहीं है, वहाँ पर कोई मुसलमान ही नहीं है इनके हिसाब से। नहीं, अगर मैं इनको चैलेंज कर दूं 2 लाख रुपए का कि 10 टिकट उम्रे के मैं दूंगा तुम्हें बरेलियों को, 10 टिकट मेरे साथ चलो, और पूरे मक्का शरीफ मदीना शरीफ 60 लाख की जो भी आबादी है, 60 लाख की आबादी में 1 लाख की आबादी में एक नहीं, 1 लाख की आबादी में 1 नहीं, बल्कि 60 लाख की आबादी में 10 अगर तुम्हारे जैसे मुसलमान निकाल दो तो 2 लाख रुपए नाम लो। और 10 टिकट उम्रे के फ्री लो। बढ़िया। हजरत आप इधर कोटा में ही रहते हैं? हाँ, मैं कोटा आता रहता हूँ। अच्छा, अब रहने वाले कोटा के नहीं है? अरे मुसलमानों के बच्चे बहुत होते हैं साहब, ये मुसलमानों के इसलिए किराए पे नहीं देते इधर, बहुत परेशान करते हैं मुसलमानों के बच्चे।
عجیب عجیب ڈھنگ سے ہوتے ہیں، کیا معلوم کیا کیا کھا کے پیدا کرتے ہیں. نماز تو پڑھتے نہیں ہیں، بس پیدا کرتے رہتے ہیں، بس اس لیے ان میں شیطانیت زیادہ آتی ہے مسلمانوں کے بچوں میں، اس لیے بے نمازی ہوتے ہیں، بس بیوی کے ساتھ لگے اچھا رہتے حضرت، ہیں. آپ سے بات کر کے بہت خوشی ہوئی. کام میں لگا ہوا ہوں انشاءاللہ. اچھا آپ کو کام بھی میں کبھی ڈلوا دوں دیوبند میں آنا ہوا. انشاءاللہ. اور کبھی آپ دیوبند میں آنا ہوا. 1-2 منٹ اور رک جا تاکہ یہ بتا دوں کہ سید جو اصلی وہاں پر ہیں مکہ شریف مدینہ شریف میں، جی جی ان جیسے سید انڈیا کے نہیں ہیں. بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، حقیقت کیونکہ بات ہے یہ تو بالکل. صرف مسلک کے آلات کا نعرہ لگاتے ہیں یہاں کے جو سید ہیں بہت سے. جی تو جی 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 یہ اس لیے لگاتے ہیں کہ ہماری روٹی بوٹی بند ہو جائے گی اگر ہم نے مسلک اعلیٰ حضرت کہنا بھی بند کر دیا نا. جی جی اگر جی یہ کہہ دیں گے ہم آلات کو مانیں گے لیکن مسلک کے آلات نہیں کہیں گے، یہاں کے سید کہہ دیں گے، تب بھی بریلی والے ان کو سید نہیں مانیں گے اور مسلمانیت سے بھی انکار کر دیں گے. جی جی خالی جی اتنا بالکل کہہ دیں بالکل. بھائی ہم آلات کو مان رہے ہیں لیکن مسلک کے آلات کا نعرہ ہم نہیں لگنے دیں گے بلگرام میں، مالیرام میں، ادھر خانقاہوں میں، کالپی میں. تب جی بھی جی بریلی جی والے ان کو کہیں گے ہم مسلمان نہیں رہے، گمراہ ہو چکے ہیں. جی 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 تو اس کا مطلب ان کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے. اللہ کا ڈر ہوتا تو یہ کہتے نہیں لگنے دیں گے مسلک کے آلات کا نعرہ، جی جی چاہے جی تم لوگ ہمیں صحیح. مانو یا نہ مانو، ہم ہیں سید. ہم کسی کے باپ سے نہیں ڈرتے، نہ دیوبندی سے، نہ بریلوی سے، نہ اہل سے، نہ مودودی سے. جی جی آپ جی کو معلوم بالکل ہے سید بالکل کسی کے باپ سے نہیں ڈرتا، بالکل صحیح، بالکل صحیح. کیونکہ سید ہے تو جب امام حسین اسلام کربلا میں ڈرے 22,000 سے، جی حضرت علی اکبر نے جان قربان کر دی، جتنے بھی تھے آپ کے خاندان جان قربان، لیکن ڈرے نہیں، جھکے نہیں. جی جی تو یہ بالکل. کیسے سید ہے؟ کالپی والے جو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں ہم تو بہت اونچے سید ہیں کہ مالیرا والے ہمارے ہاتھ چومے، بلگرام والے ہمارے ہاتھ چومے. ارے تم اپنا چہرہ آئینے میں دیکھو، پہلے مدینہ شریف کے سیدوں کو بتاؤ جا کے کہ ہم سید ہیں اور ہم مسلک کے جی اعلیٰ حضرت کو مانتے ہیں. تم مانتے ہو کہ نہیں؟ پھر وہ مدینہ شریف والے تمہیں کیا جواب دیتے ہیں جو اصلی سید ہیں؟ جی جی ارے جی ان کے سامنے 5 منٹ ٹک نہیں سکتے یہ لوگ. اگر ایسی باتیں کریں گے نا کہ مسلک کے اعلیٰ کو جی مانو جب ہم آپ کو سید مانیں گے تو بھگا جی دیں گے جی وہ کہ نکل جاؤ گے نہیں تم یہاں سے، اب یہاں نکل جاؤ، اٹھ کے چل جاؤ، یہاں سے اٹھ جاؤ. جی جی یہاں جی سے بالکل سید صحیح اگر بات. ایسی بات کریں گے نا مسلک کی حالت کو مانو جب ہم مسلمان مانیں گے مدینہ شریف والوں سے، وہاں کے سیدوں سے، تو اٹھا کے بھگا دیں گے صاحب. جی جی. وہ پکے ایمان والے ہیں صاحب، وہ تو ان جیسے اچھا ایمان حضرت والے وہ بتاتے ہیں وہ کیا بتاتے ہیں. حضرت، ہاں سن رہا ہوں، سن رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں، وہ میں نے کتاب میں پڑھا تھا، وہ ملفوظات چل رہے تھے حضرت حکیم الامت کے ہاں مولانا اشرف علی. اس میں تھا کہ کبھی 50 60 70 سال پہلے آدمی بمبئی نہیں جا سکتا تھا دیوبندی کوئی، اچھا. لیکن اب الحمد جی وہاں پر سب کے سب بریلوی تھے. ہاں 90%، 98% بریلوی سے پہلے، جی آج سے لیکن 50 سال پہلے. جی جی وہاں پر جا بھی نہیں سکتے تھے، حج کرنے جاتے تھے لوگ. اچھا. تو جی تو وہاں پر جو بندرگاہ ہوتی تھی وہیں پر جاتے تھے، اندر ہاں نہیں جا پاتے تھے. لیکن اندر، الحمدللہ جی آج الحمدللہ بہت ہے وہاں. یعنی دیوبندی اندر نہیں جا پاتے تھے، جی اندر نہیں جا پاتے تھے. اتنے خطرناک معاملہ. اتنا معاملہ خطرناک تھا، لیکن اب اب تو یہ الحمدللہ. دیکھ لو آپ باندرا میں سب دیوبندی ہو گئے زیادہ تر، جی کرلا میں آدھے آدھے ہو گئے قریب، اور یہ جوگیشوری میں لگ بھگ آدھے آدھے. یہ کیا کہتے ہیں ممبرا میں آدمی گیا ہوں نا، میں پٹھان واڑی گیا تھا ملاڈ کے پاس، تو وہاں میں رکا تھا. تو جی وہاں جی پر بتایا کہ 8 مسجدیں ہیں، 8 مسجدوں میں 7 دیوبند والوں کے قبضے میں، ایک ہی بریلوی کی رہ گئی جس میں مولوی شمس الدین یادو گڑھ کا رہنے والا ہے وہ امام. جی ایک جی مولوی مقبول ہے، مقبول شاید مقبول، جی یعنی ایک ہے گئی 8 میں سے. ملاڈ کے پاس جو پٹھان واڑی ہے نا، جی جی 8 میں سے اب 7 دیوبندیوں کی، اس کا مطلب کتنی تیزی سے دیوبندیت بڑھ گئی وہاں. جی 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 اور یہ آپ چلے جاؤ، یہ کیا کہتے ہیں چونا بھٹی پہ دیوبندی، اور یہ جی مینارہ مسجد میں، یہ عرب مسجد ہے، عرب مسجد وہ مینار مسجد کے پاس میں دیوبندیت ہو گئی. کھڑک مسجد میں دونوں ہیں گے دیوبندی بریلوی دونوں پڑھتے ہیں نماز. اچھا حضرت، یہ مولانا الیاس قادری جو پاکستان کے اندر ہے وہ یہ میں نے کرتے ہیں کہ کسی کا بیان مت سنو، کسی سے بات مت کرو، توبہ لازم آئے گی. حالانکہ تبلیغی جماعت والے کسی کو بھی منع نہیں کرتے، کسی کا بھی آپ بیان نہیں، سنو، وہ کسی سے مولوی بات الیاس کرو. قادری نے تو اپنے بال کو جب سے بال مبارک کہہ کے بٹوایا نا، جب سے وہ گر گیا، جی بریلویوں نے بائی کاٹ کر دیا. لیکن ابھی بریلوی اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں بہت بڑی تعداد میں، جی اسی جی کا پیسہ بانٹ رہا ہے وہ زکات سستے کا، بہت تگڑا جی پیسہ جی بانٹ جی رہا جی ہے. جی ایک جی ایک وہ تو آدمی کو ابھی 50,000 روپے دے رہا ہے وہ ایک تو ایک آدمی. حنیف قریشی جو ہے انہوں نے ابھی ان کا ایک ویڈیو دیکھا تھا میں نے، وہ بتا رہے تھے ان کی پول کھول لیتے، چندہ کرتے ہیں وہ ہندوؤں سے بھی، ارے انگلینڈ صاحب میں، امریکہ میں، وہ تو ہر حنیف جگہ چندہ ہو قریشی رہا ہے. صاحب تو صاحب سلطان المناظرین ہیں، مناظروں کے جی جی بادشاہ. جی جی لیکن جی ایسا بھی مجھے لگتا ہے کہ بریلویوں میں جو لوگ بہت سے پلٹیاں بہت کھاتے ہیں، جی ان لیے ان کے اوپر بھروسہ کرنا بیکار ہے. جیسے وہ پلٹی کھا گیا عبید اللہ خان آدمی، پلٹی کھا گیا. جی جی پہلے کچھو جہاں بیان دے کے آئے کہ میں امام زین العابدین کو علیہ السلام کہنے پر فخر کرتا ہوں، کچھو جہاں بیان دیا عبید اللہ نے، اچھا اور بعد میں آ کے پلٹی کھا گیا نہیں اب میں نہیں کہوں گا، جو آلات نے لکھا وہی مانوں گا کہ امام حسین کو علیہ السلام نہیں کہہ سکتے. مطلب یہ ہے کہ فرشتوں اور نبیوں کے علاوہ کسی کو علیہ السلام نہیں کہہ سکتے. تو بتائیے. عبید اللہ خان آدمی نے لکھ کے دے دیا کہ جو آلات نے لکھا وہی حق ثواب ہے.
جو امام بخاری نے لکھا ہے وہ صحیح نہیں ہے، جو پیران پیر نے لکھا ہے امام حسین کو علیہ السلام وہ صحیح نہیں ہے، جو شاہ عبد العزیز صاحب نے علیہ السلام، آپ نے بھی پڑھا ہوگا کتابوں میں سنا ہوگا کہ پہلے کے لوگ علیہ السلام ہی کہتے تھے امام حسین کو. جی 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 بالکل. آپ کے دیوبند میں بہت سے لوگ علماء علیہ السلام ہی کہتے ہیں امام حسین کو. بالکل یہی کہتے ہیں. کیا یہی علیہ السلام ہی کہتے ہیں. بتائیے، اب دیوبند کے لوگ جیسے علیہ السلام کہتے ہیں اور یہ بریلی والے منع کرتے ہیں. تو عبید اللہ خان آدمی سے جب سے مجھے وہ ہو گئی تھوڑی الرجی سی سمجھ لو کہ یار اتنا بڑا بہادر بریلی سے اتنا جلدی ڈر گیا. اللہ سے ڈرتا تو کہتا میں تو امام حسین کو علیہ السلام کہوں گا، زین العابدین کو علیہ السلام کہوں گا. جب بخاری شریف میں موجود ہے ڈر کیوں رہا ہے؟ جب امام پیران پیر نے لکھا ہے تو پیران پیر سے بڑا اعلیٰ حضرت کو کیوں مان رہا ہے بھاؤ؟ پیران پیر جب تم پیری مریدی بھی کر رہا ہو قاضی سلسلے میں اور اعلیٰ حضرت کو پیران پیر سے بڑا مان رہا ہو، شاہ عبد العزیز صاحب سے بڑا مان رہا ہو، امام بخاری سے بڑا مان رہا ہو، تو پھر تمہارا ایمان ہی کہاں ہے صاحب؟ حضرت وہ حنیف جو قریشی ہے پاکستان میں، انہوں نے ایک کتاب ہے مولانا قاسم نانوتوی کی تحذیر الناس، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت ہی عشق میں ڈوبی ہوئی کتاب لکھی ہے، مطلب عشق میں ڈوب کر. مجھے تو کوئی وہ نہیں نظر آتی اس کے اندر کسی قسم کی. یہ لوگ کیا پلٹی کھا جاتے ہیں، کوئی بھروسہ نہیں ہے ان کا، کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ. ابھی بعد میں بیان آ جائے گا، میں نے دھوکے میں کہہ دیا تھا، مجھے دھوکہ ہو گیا تھا، اب میں نے کہہ دیا تھا میں توبہ کرتا ہوں. ان کا تو کوئی جیسے عبید اللہ خان پلٹ گیا نا، کبھی وہ امین القاضی پلٹ جاتا ہے، کبھی حماد رضا پلٹ جاتا ہے. ان کا تو پلٹی وہ تو فرقہ توبہ رجوع ہے، تو ادھر توبہ کرو ادھر رجوع کرو ادھر ناٹک کرو پھر دوبارہ سے چلنے لگو اسی کی گاڑی. وہ امین القاضی نے کہا کہ چاند جو ہے پیران پیر کے پاس آتا تھا اور آ کے پوچھتا تھا کہ میں 29 کو نکلوں کہ 30 کو نکلوں. بتاؤ، اللہ کی قدرت کی جگہ پیران پیر کو بتا رہا ہے. پھر بھی وہ اس کی تقریب باقر گنج میں ہو گئی، عرس میں عادت کے عرس میں ہے نا، یہ باقر گنج میں کروا دی. اس کے ان کی خاندان کے آدمی نے، جس کی آنکھیں کہیں جا رہی ہیں، چہرہ کہیں ہے، آنکھیں کہیں جا رہی ہیں. اللہ نے دیکھو ابھی دنیا میں دکھا رہا ہے، اللہ پاک کی آنکھیں عجیب ہو گئی اس کی، کہ اللہ پاک دنیا میں دکھا رہا ہے کہ ایسے کفریات بکنے والے کو وہ اتنی عزت سے بلا رہا ہے، اولاد غوث اعظم کہہ رہا ہے. اچھا، بہت سی تقریروں میں حضرت میں نے سنا ہے کہ جو اللہ کے بارے میں آیتیں ہیں قرآن کی، جسے کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف لکھتے ہیں. وہ تو قرآن میں نا، ہاں قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی. تو یہ چیزیں انہوں نے اپنے اس میں لکھ دی. شیخ عبد القادر جی. ہاں یہ امیر القادری تو ایک دو بات نہیں، یہ تو محدث ہے، کبھی جو سب سے بڑے محدث ہیں بریلیوں میں حضرت مولانا مفتی ضیاء المصطفیٰ صاحب، انہوں نے اس کا اوپر بہت سخت کفر کا فتویٰ لگایا اور آج بھی برقرار ہے. انہوں نے تو یہ تک لگایا کہ اگر یہ اسلامی حکومت میں ہوتا نا تو اس کو سمجھ لو کہ اس کا معاملہ پھر بچ نہیں پاتا یہ آدمی. یعنی یہ ایسا سخت فتویٰ لگایا انہوں نے حضرت مفتی ضیاء المصطفیٰ صاحب نے، لیکن مان ہی نہیں رہا بریلوی لوگ. یہ باقر گنج والا جان بوجھ کے نہیں مان رہے. یہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی کی نہیں مانیں گے، ہم تو اپنی منمانی کریں گے بس. مطلب یہ ہے کہ اپنی منمانی کریں گے، شریعت کی مانے گئی نہیں ہے وہ بالکل. اسے تو چڑھانا ہے اپنے ہی خاندان والوں کو، کہ جو اس پر خاندان والے فتویٰ لگائیں گے میں اسی کو بلاؤں گا جان بوجھ. اسی لیے وہ کچھوچا والوں سے بھی وہاں پر خاندان والوں کی ناراضگی ہے. تو ایک کچھوچا والے آئے تھے، وہ ووٹ بڑھانے کے لیے جنے کیا تعریفیں کر گئے ووٹ بڑھا کہ کسی کو امام رکھو تو یہ دیکھو امام ہو تو ایسی خاصیت ہے. مطلب ووٹ اپنا ووٹ بینک کرنے کو کہ لوگ بڑھ چڑھ کے ہمیں زیادہ مانے کہ ہم نے ایسی بات کہہ دی فاضل بریلوی کو کے بارے میں ایسا بتا دیا. ایسی ایک ان کے وہ آئے تھے، ان کے بڑے آئے تھے مفتی محمود اشرف صاحب. جب وہ بریلی آئے کہ ہمیں مت بتاؤ ڈاکٹر طاہر قاضی کون ہے، میں انہیں اچھی طرح جانتا ہوں، کراچی سے جانتا ہوں، فلاں جگہ سے جانتا ہوں. بریلی گئے تھے نا ووٹ بڑھانے کے لیے، ووٹ بینک کرنے کے لیے، تو بریلی والے انہیں کافر مانتے علامہ طاہر قاضی کو، تو ان کی خوب برائیاں کر رہے ہیں وہاں پر، کٹنگ کر رہے تھے وہاں پر. بریلی آتے میرا ووٹ بینک ہو جائے. مفتی محمود صاحب جو مولانا محمود ہے نا، وہ جو ان کے سرکار کلاں کے پوتے ہیں سگے. تو پھر کیا ہوا بعد میں ایک بار انہوں نے سنبل میں بیان یہ دے دیا کہ ہمیں اعلیٰ سے کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے، ہم صرف اعلیٰ کو مانتے، یہ حسن زن ہے، ایسے کچھ بیان دیا. اور یہ بھی کہا کہ ہم سے ذاتی فائدہ نہیں ہے. تو اتنی سی بات کے اوپر بریلی کے قاضی عبد الرحمان ہے، اس نے انہوں کی زبردست کھچائی کر دی. اچھا آپ نے کیسے کہہ دیا ہمیں ذاتی فائدہ نہیں ہے؟ ارے تم نے ایسا کیسے کہہ دیا؟ یہ بتاؤ، اتنی سی بات کے اوپر اس کی ادھڑ کے رکھ دی. بتاؤ آپ. تو یہ کتنے ہی وہ ان کے گن گالے حالات کے، لیکن ان کے پڑھتے وہی ہیں، ان کے اوپر ہنٹر ہی پڑھتے ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں لوگ. کیا معلوم ہنٹر بھی کھا رہے ہیں لیکن گائیں گے ان کے گن. اچھا اس معاملے میں میں بدائیں والوں کو صحیح سمجھتا ہوں، بدائیں والے گن نہیں گاتے. اب بدائیں والے میں مسلک عالم کا نعرہ لگانے والا ایک پہنچ گیا، اگر وہ غیرت مند ہوں گے تو کہہ دیں گے دیکھو ہمارے باپ دادا کو جس نے کافر کہا ہے، اگر یہاں ان کا نعرہ لگا تو کیا ہے اکھاڑا بن جائے، ہم یہاں پر ایسا نعرہ نہیں لگنے دیں گے. اگر غیرت مند ہوں گے تو کہہ دیں گے علماء بدائیں جو ان کے خاندان کے ہیں، حضرت علامہ عبد القادر بدائیں رحمۃ اللہ علیہ کے، کہ بھائی دیکھو ہمارے باپ دادوں پر جنہوں نے کفر کا فتویٰ لگایا،
अगर तुमने यहाँ उनके गीत गाए या जिंदाबाद के नारे लगाए तो क्या अखाड़ा बन जाए, लेकिन हम यहाँ पर ऐसा नारा नहीं लगने देंगे, यहाँ पर बताएंगे। अगर गैरतमंद होंगे तो ये कह देंगे, एक बार खुल के कह देंगे कि साहब खुल के कह रहे हैं कि अगर आपने यहाँ नारा लगाया या उनके गुण गाए तो साहब फिर देखिए साहब हमारी आपकी नहीं बन पाई। हमारे दादा को जिसने काफिर कहा हो, कुफ्र का फतवा लगाया हो, अल्लामा अब्दुल कदीर बदायूनी, अल्लामा अब्दुल मुक्तदिर बदायूनी पर, तो हम उनका नारा यहाँ क्यों लगने दें? इसका मतलब फिर हम कैसे औलाद हैं उनके, कैसे हम पड़पोते हैं उनके, क्या ख्याल है साहब? अच्छा, मक्खनपुर में नारा नहीं लगा सकते, मसला क्या रहता? मक्खनपुर में, जामिया निजामिया हैदराबाद में भी नहीं लग सकते और जामिया मिस्र में भी नहीं लग सकते। मक्खनपुर वाले बहुत कट्टर है, वो हलीम का अड्डा है, वो पीछे नहीं हटते मक्खनपुर वाले। अच्छा हजरत, एक चीज और है, मैंने उधर एक दफा वहाँ पर गया था सिवाई माधोपुर में। हाँ, तो वो मैं कई मस्जिदों में गया, वहाँ पर जो इनकी मस्जिदें हैं बरेलियों की, उनमें लोग नमाज नहीं पढ़ने आते, नमाज नहीं पढ़ते। बरेलियों की 2-4 मस्जिद है सिवाई माधोपुर में, ज्यादा नहीं है। आगे गांव में भी गया था, मैं देखा मैंने, वहाँ नमाज ही नहीं पढ़ते लोग। अलीगढ़ भी है वहाँ पर, तो 4 ही मस्जिदें तो हैं, 4 या 5। अच्छा, लेकिन वहाँ पर लोग नमाज नहीं पढ़ते। अक्सर देखा मैंने, पूछा भाई नमाज के लिए क्यों नहीं आते लोग, क्योंकि 2-4 ही आते हैं, जुम्मे के दिन आते हैं अक्सर लोग नहीं पढ़ते साहब। अक्सर मैंने देखा, अभी एक वीडियो देख रहा था, एक मौलाना बता रहे थे कि देखो यहाँ पर 100-150 लोग रहते हैं, यहाँ पर कोई नमाज के लिए नहीं आता, सिर्फ जुम्मा की नमाज के लिए आते हैं, इनके लिए दुआ कीजिए। अब बताओ, अब्दुल्ला खान जैसा डर गया, वो ये कहने लगा कि मैं इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम, मतलब यही था उसका कि जो हालत ने लिखा है कि अंबिया किराम फरिश्तों के अलावा किसी को अलैहिस्सलाम नहीं कहना चाहिए, तो कह रहा है कि यही हक सवाब है, अब नहीं कहेंगे। मतलब ये है कि अब हम इमाम हुसैन को, मतलब यही था, इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कहेंगे, न इमाम हसन को कहेंगे। ताजुश शरिया भी उन्हीं कहते हैं, ताजुश शरिया भी नहीं कहते इमाम हुसैन को, इमाम हुसैन को ताजुश शरिया वो नहीं कहते हैं, सिर्फ इमाम अहमद रजा को और किसी को कहते हैं नहीं ताजुश शरिया। नहीं, ताजुश शरिया तो इनकी खानदान वाले को कहते हैं, बरेली वालों के। अच्छा, मुफ्ती आजम इनको भी नहीं कहते और उनको भी नहीं कहते, मारेरा वालों को। ये तो लकब क्या है, प्रोपेगंडे, बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना, प्लानिंग के तहत लेते हैं लकब। जामिया अदर में अभी ये मुनाजरा करने गए थे ना जोखनपुर वाले, तो जामिया अदर के जो हजरत मौलाना अहमद शरीफ साहब है, उन्होंने मना कर दिया सख्ती से, यहाँ कोई मुनाजरा नहीं होगा, फितनागिरी आपकी इंडिया में ही रखना, यहाँ पर फितनागिरी नहीं होगी। जी अभी हुआ था, हंगामा हुआ था, आपको मालूम होगा, उन्होंने साफ फालतू बातें नहीं, मतलब फालतू बातें यहाँ नहीं होगी, तुम्हारे इंडिया मोबाइल में देखता रहता हूँ। नहीं, उन्होंने कह दिया इंडिया के मसले वहीं रखो, इंडिया में रखो है। अब मैं कोटा में रहता हूँ, कोटा के नौजवान सुन्नी बहुत अच्छे हैं, यहाँ के पढ़ा लिखा तबका बहुत अच्छा है कि हजरत मौलाना काजी जुबैर साहब जो नज़्वा पढ़े हैं, अभी मैंने जुमा वहीं पढ़ा था शहर में, उन्हीं के पीछे। तो मैंने मालूम किया नदवे की है, मैं नदवे की शाख से पढ़ा हूँ, भोपाल ताज मसाजिद से। तो मैं तो आधा अधूरा हूँ, खैर मुकम्मल नहीं हूँ, लेकिन वो काजी जुबैर साहब मुकम्मल है। वो कह रहे 5 साल हमने नज़्वा पढ़े हैं। काजी जुबैर साहब जो कोटा में है ना, अभी शेर इमाम है। तो मैं तो सोचा 65 साल की उम्र होगी, तो कह रहा है कि मेरी तो उम्र 50 साल। अरे मुझे तो ऐसा लग रहा है 65 साल उम्र है। उनके वालिद ने 62 साल इमामत की यहाँ पर, 62 साल, यानी एक रिकॉर्ड है हिंदुस्तान में। वैसे इमामत करने वाले बहुत कम काजी होंगे जिन्होंने 62 साल इमामत की हो। 62 साल तो उम्र ही नहीं हो पाती बहुत से लोगों की। क्या ख्याल है साहब? तो आज ये शेख अबरार साहब आ रहे हैं, शायद कोटा में आ गया हूँ, सुना? हेलो हेलो हेलो, क्या आवाज नहीं आ रही? हेलो, आपके हेलो जी, आ रही है आवाज। आज नजवा से हजरत मौलाना शेख अबरार साहब उन्हीं की मस्जिद में आ रहे हैं। हजरत मौलाना शेख अबरार साहब जो उस्ताद हैं, बहुत बड़े आलिम, हम सैकड़ों उलमा के उस्ताद हैं, मनोहर थाना राजस्थान के हैं। आज मालूम होता वहीं उनकी मुलाकात रहेगी काजी जुबैर साहब की मस्जिद में। मैं भी जाता, मेरे हमारे साथी थे वो, असली में हमसे तो बहुत आगे हैं, लेकिन हम साथ में थे वहाँ पर भोपाल में। तो आज उनकी मुलाकात है। बहुत बड़ा काम कर रहे हैं हजरत मौलाना शेख अबरार साहब मनोहर थाना के। एक हमारा वो साथी, वो रायसेन में जामे मस्जिद में मुअर्रिख है बहुत बड़ा, यानी तारीख का माहिर है, हजरत मौलाना अहमद बिलाल साहब, जामे मस्जिद रायसेन। इनकलाबी शख्सियत है साहब इस दौर की, इनकलाब लाने वाला आदमी है। अभी रायसेन में सुनाया में गया था तो बहुत तारीफ कर रहे थे उसकी वहाँ पर रायसेन। लेकिन माशाल्लाह आप भी तो इनकलाब ही ला रहे हैं, आप ऐसा काम कर रहे हैं माशाल्लाह, आप भी बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। फर्क पड़ रहा है, आप बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, फिरकावारियत को खत्म कर रहे हैं, मोहब्बतें पैदा कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा काम है आपका। इसलिए है ना, आपकी वीडियो मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैं आपकी हर वीडियो को सुनता हूँ। एक में उनको आपको कभी कभी ऑडियो भी आ जाती है आपकी? हाँ, बाकायदा ऑडियो भी आती है। एक हमारे मुरीद हैं, उनको भेजूंगा आपके देवबंद में, वो जाएंगे वहीं उत्तराखंड में हैंगे, टांडा के पास में। अच्छा। जनाब मुजाहिदीन मिले हाजी इकराम साहब, वो वेलफेयर एसोसिएटी उन्होंने बनाई कमेटी, अहले बैत वेलफेयर सोसाइटी। अच्छा। और वो यही काम कर रहे हैं कि भाई अपनी अपनी जगह रहो, देवबंदी रहो, बरेलवी रहो, लेकिन लड़ो झगड़ो मत। जिसको न्याज फाचा करना न्याज फाचा करे, जो खड़े होकर सलाम पढ़ा पढ़े, जो बैठ कर सलाम पढ़ा बैठ के पढ़े। इसमें क्यों लड़ाई झगड़ा? मान तो रहे ना सब लोग अल्लाह के रसूल को।
ایک بیٹھ کے پڑھ رہا ہے، کھڑے ہو کر سلام پڑھ رہا ہے، اس میں کیا ہے؟ اللہ نے تھوڑی کہا کہ کھڑے ہو کر ہی سلام پڑھو، یہ فرمایا کہ خوب خوب صلاۃ و سلام بھیجو۔ تو وہ ہمارے مرید مجاہد ملے جناب حاجی اکرام صاحب ٹانڈا رام نگر کے، وہ آپ سے ملنے جائیں گے، میں ان کو آپ کا نمبر دے دوں گا۔ جی جی وہ کاشی پور کے پاس ہے، تو وہاں سے آپ کے یہاں کا 4 گھنٹے کا راستہ ہے جی دیوبند سے۔ جی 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 2-4 ہی گھنٹہ ہے۔ ہاں تو میں نمبر دے دوں گا، وہ آپ سے بات کر لیں گے شام مام کو، اور جی پھر جی وہ کر لیں۔ ایک آدھ دن کہہ دوں گا وہاں ہو کے آؤ، دیکھ کے آؤ کیسے کیسے عالم بحر العلوم موجود ہے۔ بحر العلوم کو تو جانتے ہو آپ؟ جی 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 مولانا نعمت اللہ صاحب ارے ان کا نام ہے، بحر اعظم گڑھ کے العلوم ہیں۔ کا لقب ہے ان کو، بحر العلوم ہے وہ۔ جی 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 اور سب سے بڑے محدث ابھی کے وہ ہیں، محدث سے جلیل جی جی مولانا قمر الزمر صاحب، جی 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 جو ابھی قمر الزمر صاحب ہے نا، ابھی وہاں موجود ہیں۔ جی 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 ہے۔ اور اب ان کی مفتی سعید صاحب کی جگہ تو کوئی صحیح بڑا عالم آ نہیں پایا ویسے، نہیں مولانا ان کی جگہ پر وہ ہے مفتی ابو ابوالقاسم القاسم نعمانی۔ نعمانی صاحب، لیکن ان کی ٹکر کے نہیں ہے، جی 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 ان وہ کی ٹکر کے تو یہی ہے، بحر العلوم ہی ہے شاید۔ اصل میں وہ ان کی عمر زیادہ ہو گئی بحر العلوم کی۔ بحر العلوم تو 90 سال کے ہوں گے جی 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 ہیں، اصل میں وہ بوڑھے ضعیف ہو گئی، زیادہ ہو گئی، 96 سال کی عمر ہو گئی۔ اور 96 ہے، کس کے خلیفہ ہیں؟ وہ کسی سے شاید مجھے نہیں معلوم، لیکن ان کے بارے میں معلوم ہے، مفتی ابوالقاسم نعمانی کے، وہ فقی الامت تھے، مفتی محمود الحسن صاحب گنگوئی، اچھا وہ ان ان کے کے خلیفہ خلیفہ ہیں۔ ہیں مفتی ابوالقاسم نعمانی۔ ارے وہ محمود صاحب تو وہ افریقہ میں جن کا انتقال ہوا ہے۔ جی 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 وہ ان کے خلیفہ تھے، ہاں تو چھٹا بہت مسجد میں بڑی ہم بھی بہت، جاتے تھے ان کے پاس ستم بچپن میں۔ ارے آپ یہ آتے ہیں آپ کے قمر الزمر صاحب الہ آباد والے، جو قطب عالم ہے آج کے دور کے، بہت بڑے پیر جی جی حضرت مولانا آتے ہیں قمر ادھر، الزمر صاحب آتے جی ہیں جی دیوبند؟ جی آتے ہیں، کبھی کبھی ان کی مجلس ہوتی ہے، آپ دیکھا اچھا میں نے۔ مجلس ہوتی ہے؟ ہاں وہ آتے ہیں ایک آدھ دن کے لیے، سال میں ایک آدھ دن کے لیے آ کر، ارے کیونکہ ہم یہاں نے تو یہی تو بہت کہا بریلی علماء آتے حضرات رہتے سے ہیں۔ کہ پہلے ان دو کو جا کے دیکھ لو، حضرت مولانا قمر الزمر صاحب الہ آبادی کو دیکھ لو، ایک جی استاد العلماء محدث کبیر حضرت مولانا مفتی احمد خان پوری صاحب ڈھابل سورت گجرات میں جا کے دیکھ لو ان دونوں پیروں کو، جی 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 کیونکہ دیوبند والوں میں پیری مریدی کہاں ہوتی ہے، بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ نہیں بہت ہوتی ہے، ہم خود مرید ہیں۔ نہیں کرتے تو ہیں لیکن خاص لوگ کرتے ہیں، عام لوگ نہیں کرتے۔ نہیں عام لوگوں کو نہیں دیتے ہمارے یہاں، ہاں جیسے یہ بات ہے۔ لونڈے لپاڑے نہیں کرتے، 20 سال کے، 25 نہ سال نہ کے، نہ 30 سال کے، 35 سال کے بھی نہیں کرتے دیوبند والوں میں تو۔ نہ دیتے نہیں، وہ اجازت بھی بریلیوں نہیں میں دیتے۔ تو 20 سال کے لونڈے کرتے ہیں، 20 سال کے، 22 سال کے لونڈے، بتائیے، بتاؤ جن پر مطلب اس نفس راہ و کو غالب خراب ہے، کر دیا۔ جن پر نفس و غالب ہے وہ پیری مری نہیں کرتے ہیں، اب کیا معلوم کوئی سامنے آ جائے ہیں، تو وہ ایسے حالانکہ بریلیوں کے بہت قصے ہیں کہ عورت کے ساتھ میں حرام خوری کے معاملے ان کے، وہ تو پیری مریدی ان کی عام ہو گئی، 20 سال کا لونڈا کرتا ہے، 22 سال کا لونڈا کرتا ہے ہیں؟ اور یہ بھی دیوبند والوں میں عام نہیں ہے، دیوبند والوں میں 60 سال کی عمر والا پیری مریدی کرتا ہے، 60 سال والا بہت دیر کے بعد اجازت ملتی ہے، بہت دنوں کے بعد، ہے نا، پہلی بات تو اجازت بھی نہیں ملتی۔ اجازت نہیں ملتی۔ حضرت سنسار پوری تھے، کیا نام تھا ان کا، شیخ سنسار پوری، مجاہدہ مفتی کراتے ہیں بہت۔ جی ہیں، جی وہ مفتی افتخار الحسن صاحب، وہ بھی خلافت نہیں دیتے تھے، ہر کسی کو مرید بھی مرید کر لیتے، خلافت نہیں دیتے تھے ہم کو۔ نہیں نہیں ہر ایک کو نہیں دیتے تھے۔ تو یہاں تو بریلی میں تو کیا، ابھی آپ کو میں 500 جگہ سے خلافت دلوا دوں بریلی میں، جی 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 ہر نہیں ان بریلی میں میں تو 100 جگہ سے عام میں لوگوں آپ کو کو بھی دے دیتے خلافت ہیں۔ دلوا دوں، کم سے کم 4 دن کا ٹائم لے آؤ، تو 4 دن میں آپ کو ایک دن میں 25 جگہ سے خلافت آپ کو مل جائے گی۔ لو جی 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 یہاں تو انکیا تو عام ہے، جس کو یہ خود پیر مرید کے لائق نہیں، ہر کسی کو خلافت دے۔ ٹھیک ہے صاحب، میں جی ڈلوا دوں گا آپ کے نام سے جناب انشاءاللہ حافظ انشاءاللہ ابو بہت خوشی افتخار ہوئی آپ سے صاحب۔ بات کر کے، بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے، دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے۔ ٹھیک ہے صاحب، میں ڈلوا دوں گا، انشاءاللہ پھر رابطہ کریں گے، ٹھیک۔ السلام السلام علیکم۔ علیکم۔